नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ये वजीफ़ा बहुत ही सरीउल असर वजीफ़ा है। ये कुरान पाक की एक आयत है। इस अजीम आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद फरमाया कि मोमिनों की मदद करना ये हमारा हक है, हमारी जिम्मेदारी है। तो ये एक ऐसा अमल है कि अल्लाह तबारक व ताला की मदद को खींचता है। पढ़ते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी हाजत को पूरी फरमाएंगे। हाथ अभी तक उठे हुए हैं, इंशाअल्लाह ताला इसकी मुरादें पूरी हो जाती हैं। बहुत ही मुजर्रब, सदियों से आजमाया हुआ वजीफ़ा है। ये तो कुरान पाक की एक आयत है। बाकी किस वक्त पढ़ना है, कितना पढ़ना है, इसका एहतमाम ये ज़रूरी है, इसकी पाबंदी ज़रूरी है। बाकी चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, कुरान पाक की आयत है, लेकिन इसका ताल्लुक मुजर्रबात से है कि इस आयत को जिसने भी इस अदद के साथ इस वक्त पढ़ा, अल्लाह पाक ने उनका काम बना दिया। ये असल है। तो हम अल्लाह तबारक व ताला से मदद मांग रहे हैं। और अल्लाह पाक ने ये नबियों के बारे में फरमाया कि अल्लाह पाक ने नबियों के किस तरह मदद की। तने तन्हा थे, लेकिन अल्लाह की मदद उनके साथ थी। अल्लाह के मदद के बगैर इंसान नहीं चल सकता। कोई भी बड़ा से बड़ा पीर हो, बड़ा से बड़ा जो है ना एक आलिम हो, वो अल्लाह ताला की मदद के बगैर नहीं चल सकता। वो अल्लाह पाक इस आयत के अंदर फरमाते हैं हम मोमिनों की मदद करेंगे। मोमिनों की मदद करना हमारी जिम्मेदारी है। ये किसका वादा है? उस अल्लाह का वादा है जो कभी वादा खिलाफी नहीं करता। अल्लाह पाक अपने वादों को पूरा फरमाते हैं। हाँ, यकीन के साथ पढ़ें, हाँ, उसको ध्यान के साथ पढ़ें, सही गुमान के साथ पढ़ें कि अल्लाह पाक फरमाते मैं तुम्हारी मदद करूंगा तो मैं इस अमल को करूंगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी मदद करेंगे। इसमें जर्रा बराबर शक नहीं है। अल्लाह पाक ने अंबिया अलैहिस्सलाम के हर जगह उनकी मदद की। और अल्लाह पाक इस आयत के अंदर फरमाते हैं कि हम भी मोमिनों की मदद करेंगे। अब जो भी मोमिन होगा, मुसलमान होगा, कलमा पढ़ने वाला होगा, सही यकीन के साथ पढ़ेगा, अल्लाह उसकी मदद करेगा। हम अल्लाह से मदद मांग रहे हैं और हम अल्लाह पाक से मदद मांगे। अल्लाह पाक से हम दुआ मांगे। दुआ मांगने वालों से अल्लाह पाक खुश होता है और उनके काम बना देता है। अगर काम न बनाते तो दुआ का हुक्म भी न देते। तो हम इस वजीफे को जो है ना ध्यान के साथ पढ़ें, यकसुई के साथ पढ़ें। यकसुई का मतलब ये है कि जो है ना एक जगह बैठ के किबला रूह हो के जो है ना पाक साफ कपड़े पहन के एक ही मजलिस में इस आदत को आप पढ़ें। शुरू आखिर में दुरूद शरीफ भी पढ़ लें। अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होती हैं। एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, अल्लाह ताला की 10 रहमतें अल्लाह तबारक व ताला की नाजिल होती हैं। जिस पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हो रही हैं और वो आयत ये पढ़ रहे हैं जिसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं मैं उसकी मदद करूंगा, तो उसका काम कभी रुक सकता है? कभी नहीं रोक सकता। वो अल्लाह पाक कादिर हैं। अल्लाह पाक कादिर हैं, उसी वक्त उसके काम बनाते हैं। और काम तो बहुत हैं, हाजतें बहुत हैं, हम इंसान हैं, हम मोहताज हैं। हाँ, हर हाल में अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना। किसी का कोई भी मसला हो, कोई बीमारी हो, कोई परेशानी हो, कोई दुश्मन का मसला हो, कारोबार का मसला हो, रिस्क में बेबरकती हो, तो अल्लाह से मांगे। ये सारी चीज़ें अल्लाह की तरफ से आती हैं और हल करने वाला
وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، کسی اور کے در پہ نہ جائیں۔ ہم سارے کے سارے فقیر ہیں، غنی ایک اللہ ہے جس کے در ہمیشہ کھلے ہوئے ہیں دینے کے لیے۔ ہم اس سے کیوں نہیں مانگتے ہیں؟ ہم خود مانگنے والے ہیں، جا کے مانگنے والوں سے، فقیروں سے مانگتے ہیں تو ہمیں کیا ملتا؟ تو اس لیے کسی پیر فقیر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے مانگے۔ وہ پیر فقیر، میں نہیں کہتا ہوں سارے پیر فقیر جو نا ایک جیسے ہیں، اس میں اچھے متقی پرہیزگار بھی ہیں، قرآن حدیث کی روشنی میں آپ کو اعمال بھی بتاتے ہیں، لیکن کچھ ایسے فقیر ہیں، ایسے جو نا پیر ہیں کہ ایمان کو خراب کر دیتے ہیں، ایمان کو ضائع کر دیتے ہیں، اعمال کو ضائع کر دیتے ہیں، کیونکہ جب اللہ ناراض ہوگا تو پریشانیاں آئیں گی۔ اذا قصر العبد فی العمل ابتلاه اللہ بالہموم۔ اور پیر کے پاس چلے گئے، اس نے تیرا ایمان خراب کر دیا، آپ کی حیا کو ختم کر دیا، تو اللہ پہ ناراض ہوگا، مزید پریشانیاں بڑھ جائیں گی، مال بھی چلا جائے گا۔ تو اس لیے اللہ کے در 24 گھنٹے کھلے ہوئے ہیں۔ وہ بادشاہ ہے، مانگنے والوں سے خوش ہوتا ہے، نہ مانگنے والوں سے ناراض ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاک کی درگاہ میں جو نا خوب مانگیں، خوب اللہ سے مانگیں۔ اللہ پاک کبھی فوراً دیتا ہے، کبھی بعد میں دیتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے، اسی میں ہمارے لیے خیر ہے، لیکن ہمیں تو پتہ نہیں، ابھی ملنا چاہیے، ابھی ملنا چاہیے۔ تو اللہ سے مانگتے رہیں، آپ دعا کریں، دعا ہی عبادت ہے، عبادت کا مغز ہے۔ تو آپ عبادت میں لگے ہوئے ہیں، مایوس نہ ہوں، پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کا کام وہ ہو جائے گا۔ تو یہ قرآن پاک کی آیت ہے، اور اس میں وہ آیت یہ ہے کہ وَقَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ مومنوں کی مدد کرنا یہ ہمارا حق ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ اس کی مدد کرے گا، اس کی حاجتوں کو اللہ پوری کرے گا، اللہ قرآن میں فرماتے، اللہ کے یہ وعدہ ہے۔ لیکن اس کا یہ جو عدد ہے، اس کا تعلق تجربات سے، شروع آخر میں 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لے، اور پھر 100 مرتبہ اس آیت کو پڑھیں، دھیان کے ساتھ، دھیان جما کے اپنی حاجت کو ذہن میں رکھتے ہوئے 100 مرتبہ اس آیت کو آپ پڑھیں۔ تو یہ بہتر یہی ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے پہلے تمام کاموں سے فارغ ہو کے آپ اس وظیفے کو پڑھیں، اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالی صبح آپ محسوس کریں گے کہ میرا وہ کام ہو رہا ہے، میرا وہ کام ہو گیا، خوشخبریاں ملنی شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسا یہ مجرب اور آزمودہ تیر بہدف سریع الاثر یہ وظیفہ ہے، خود بھی پڑھیں، اوروں تک بھی پہنچا دیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔